अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान इकॉनमी वॉच में खुश आमदीद। मैं हूँ इमरान सुल्तान। आज एसेट डिक्लेरेशन स्कीम 2019 ख़त्म हो चुकी है। ये वो स्कीम जिसमें हुकूमत की पूरी कोशिश थी कि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान में अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी को डॉक्यूमेंटेशन की तरफ लेकर आया जाए। पोशीदा या गैर जाहिर शुदा असासे या ब्लैक मनी जिसे आप अदर वे अराउंड कह सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि सारा का सारा काला धन ही हो। वो असासे जो डिक्लेयर नहीं हो उनको डिक्लेयर कर सकते हैं। हुकूमत ने एक स्कीम पेश की और इस स्कीम को खुद बराह रास्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा इसको सपोर्ट किया, इसके लिए बहुत काम किया। कौम से अपने खिताब में बार बार कौम से अपील की कि वो इस स्कीम से फ़ायदा उठाएं, क्योंकि इसके बाद ये स्कीम ख़त्म होने के बाद जो पाकिस्तान में बेनामी एक्ट है उसके तहत बहुत ख़तरनाक किस्म की कार्रवाइयाँ होंगी। किसी को भी फिर मौका नहीं मिलेगा। तो ये वाज़ेह पैगाम था। अब इस पैगाम के बाद आज इस कौम ने किस तरीके से उनके इस मैसेज को लिया, इस स्कीम के जो इब्तिदाई अदाद शुमार अब तक हमारे सामने आ रहे हैं उसके ऊपर भी हम बात करेंगे और दीगर इशूज़ के ऊपर भी बात करेंगे। कराची स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शकील उर रहमान साहब। आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नुमाइंदे हैं, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। शकील साहब बहुत बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब ज़फ़र सुबहानी साहब। ज़फ़र सुबहानी साहब साबिक एमडी हब को बहुत शुक्रिया। ज़फ़र साहब आप भी इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर वक़ार मसूद खान साहब, डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। इस एसेट डिक्लेरेशन स्कीम के हवाले से बात करने के लिए सबसे पहले माहिर टैक्स उमूर अशफाक तोला साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। तोला साहब, स्कीम खत्म हो गई, एसेट डिक्लेरेशन स्कीम 2019, आप बताइए आप तक क्या आदाद व शुमार अब तक पहुंचे हैं इस स्कीम के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान, मेरे हिसाब जो आखिरी इत्तला मेरे ज़राए बता रहे हैं, ये 1,20,000 डिक्लेरेशन को तजावुज़ कर गई है और उसमें काफी वो लोग हैं जो नॉन फाइलर थे वो अब बने फाइलर, और मेरे ख्याल है उनकी तादाद 40,000 से भी ज्यादा है। और टोटल अमाउंट जो मेरे जराए मुझे बता रहे हैं वो 60 अरब के करीब है। तो उसका मतलब है एक जो हमारे अहदाफ थे कि लाख लोग, पहले 60,000 लोगों का एक हदफ था, फिर इसके बाद 1 लाख का हदफ था, तो उसको भी ये क्रॉस कर गई है। तो मीनिंग दैट के एक सीरियसनेस इन द बिजनेस नजर आ रहा है। इसलिए एमएनएसटी में हमें 83,100 आपको मिले थे हमें डिक्लेरेशन, और ये फर्क ये रह गया है कि उस स्कीम के तहत हमारे पास अगर एक क्वांटम अगर आप देखें कि एक डिक्लेरेशन का जो टैक्स था, क्योंकि पिछले दफा 124 अरब आए थे, तो 15 लाख रुपए हमें पर डिक्लेरेशन मिले थे, और इस मरतबा वो मेरा ख्याल है 4 लाख के करीब का 4, 4.5, 5। तो ये फर्क कुछ ज्यादा फर्क नहीं कहलाएगा? 1,24,000 124 अरब जो है आपको पिछले साल जमा हुआ था और लास्ट स्कीम से, और अभी 60 अरब जो है वो आया रेवेन्यू। दूसरा लास्ट हमने देखा तकरीबन 2,500 के करीब जो है वो एसेट डिक्लेयर हुए थे मालियत के। इस मरतबा 2,000 की बात की जा रही है। एज ए होल इस स्कीम को अगर कंपेयर करते हैं पिछली स्कीम से, तो क्या बुनियादी स्कोर कार्ड के ऊपर आप क्या लेंगे अशफाक साहब? देखिए, स्कोर कार्ड में सबसे बड़ा था ये कि लास्ट टाइम जो फॉरेन एसेट थे उनके डिक्लेरेशन का हुजूम बहुत ज्यादा और बड़े बड़े आए थे, और वो मोस्टली जो बेनामी स्कीम जिसको ये कहा जा रहा है कि पहली दफा है, ये मेरा ख्याल है शायद इसको मैं तशरीह कर लूँ कि लास्ट टाइम भी बेनामदारी के काफी एसेट क्लोज हुए थे। तो फॉरेन स्कीम के जो डिस्क्लोजर थे वो भी काफी आ गए, बेनामदारी भी थी वो भी काफी आ गई थी, और काफी मेरा ख्याल है उसमें वो जो एसेट की टोटल जो क्वांटम था वो काफी डिक्लेयर हो चुका था। इस मरतबा जो आया है वो वैल्यू एडिशन है, और इस मरतबा जो थोड़ा बहुत और आपको एडिशनल मिल रहा है वो इसलिए मिल रहा है कि कैपिटल गेन टैक्स के रूल्स को कुछ चेंजेस किए उन्होंने। तो वो इसमें 2 ओपिनियन है, मेरा अलग ओपिनियन है, एफबीआर का अलग ओपिनियन है, जाहिर बात है। दूसरी बात ये है कि बेनामदारी में थोड़ा सा एक और भी फायदा ये हुआ है कि जिनको पिछले साल 10 साल नहीं हुए थे होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस को, वो अब इनमें से जो 1 साल गुजार चुके हैं और जो 10 साल की हद को क्रॉस कर चुके हैं, वो नए होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस भी आए कि जिन्होंने ये असासे जाहिर किए हैं। तो मैं ये समझ रहा हूँ थोड़ी सी खौफ की फजा भी है, और ये बिल्कुल अब हर कोई टैक्स की बात कर रहा है। इस बजट के अंदर भी काफी मसले हुए हैं लोगों के लिए टैक्सेस के, तो लोग ये सोच रहे हैं कि यार आप जान छुड़ाओ, खत्म करो, जो हो रहा है फिर बाद में देखेंगे। तो मेरा ख्याल है ये वाज़ेह फर्क है, और मुझे लग रहा है कि आप देखें ये
اس کا آگے وے فارورڈ کیا نکلتا ہے. اب یہ بے نامداری میں آج بھی آپ نے دیکھی ہوگی کچھ جائیدادوں کی ڈیٹیل آئی ہے, مگر وہ ساری پولیٹیکل ایکسپوز پرسن کی ہے اور ہولڈر آف پبلک آفس کی ہے. اور دوسرا وہ تو ایک ڈیو پروسیس کے بعد جو ہے وہ بے نامی ڈکلیئر ہوئی نا, کیونکہ آج کچھ ایک ایسا پرسپشن مل رہا ہے کہ اسکیم ابھی ختم نہیں ہوئی اور حکومت نے یا اداروں نے جو ہے وہ کارروائیاں شروع کر دی ہیں. اس سے پہلے وہ جو آپ کے اومنی گروپ والی جو تھی وہ تو ایک ڈیو پروسیس کے بعد ڈکلیئر ہو چکی تھی کہ وہ بے نامی ہے. ابھی بھی ایک پروسیس تو فالو ہوگا نا. وہ اگر آپ بے نامداری کی اگر آپ دیکھیں گے کہ ایمنسٹی اسکیم کوئی نہیں لے سکتا تو اس میں یہ بالکل کلیئر تھا کہ جن کے بے نامداری ایسیٹس ہیں وہ بھی نہیں لے سکتے, اور اگر پولیٹیکل ایکسپوز پرسن کے کوئی یا ہولڈر آف پبلک آفس کے اگر کوئی بے نامدار ہے تو وہ بھی ایمنسٹی سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا تھا. تو لہٰذا یہ تو بالکل آپ کو آئرن کلیڈ کر کے یہ جو چیزیں آ رہی ہیں, جیسے آج ایک چودھری تنویر صاحب کے حوالے سے بھی آ رہی کہ جی ان کی بھی کچھ راجہ بازار میں مین راجہ بازار میں جو کچھ کنال تھے امپلائیز کے نام پہ تھے ان کو بھی ضبط کیا گیا. تو وہ بھی وہی بات آ گئی کہ جی وہ پولیٹیکل ایکسپوز پرسن خود سے ہولڈر آف پبلک آفس رہے اور ان کے 6 کے 6 امپلائی, یہ سب آپ کر ہی نہیں سکتے تھے. تو یہ ایک ابھی دیکھتے ہیں اس کو جا کے یہ ٹھیک. بہت بہت شکریہ اشفاق اللہ صاحب. اس وقت ایئرپورٹ نہیں, وہ ایئرپورٹ پہ موجود تھے, ان کی فلائٹ بھی پریسائسلی 7 بجے کی تھی. بہت شکریہ, انہوں نے ہم سے بات کی. ڈاکٹر وقار مسعود صاحب آپ کی طرف آؤں گا, فرمائیے گا کس طرح سے آپ دیکھا اس اسکیم کو جس میں 1,20,000 کے قریب جو ہے کہا کہ لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھایا, اس میں اپنے جو ہے وہ رجسٹریشن کرائی, 2,000 ارب کی مالیت کی اثاثے اور جائیدادیں جو ہیں وہ ڈکلیئر ہوئیں, اور 60 ارب جو ہے آپ کے ریونیو میں آیا, گورنمنٹ کی کٹی میں آیا. کیا کہیں گے سر آپ اس اسکیم کے حوالے سے, اس ریزلٹس کو دیکھتے؟ دیکھیے کوئی بینچ مارک تو تھے نہیں عمران صاحب کے جن کے مطابق ہم اس کو کمپیئر کریں. جو پچھلے دفعہ ہو گئے اور اس میں بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگوں نے اپنے آپ کو بے نامی دار سے بدل لیا ہو تو تھوڑا سا آپ کی جو یونیورس ہے وہ کم ہو گئی ہو. اس وقت مجھے نہیں معلوم, اگر آپ ہے تو مجھے بتا دیجئے کہ پچھلی دفعہ جو اثاثے ظاہر ہوئے ان کی مالیت کتنی تھی. 2,500. یہ جو 2,500 ارب جو لکھا جا رہا ہے, جو آ رہا ہے 2,500 ارب پچھلے سال کے. جی جی جی. اچھا, تو 2,000 ارب جو ہے وہ نسبتاً میری نظر میں پھر تھوڑا سا کم ہے, کیونکہ اس کا جو اس اسکیم کا فوکس تھا وہ تو سارا کا سارا بے نامی کو ختم کرنے کا تھا, اور یہ اسی وجہ سے اس کی حمایت کی جا رہی تھی. تو ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو وہ اعتبار نہ ہوا ہو, لوگوں تک یہ پہنچی نہیں ہو. یہ دیکھیں وقفہ بھی جو ہے کم ملا ہے. آپ کو یاد ہے, آپ کے پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے بات کی تھی کہ یہ رمضان میں اس کی آمد ہوئی, پھر نئی ٹیم جو ہے وہ جب آئی تو اس کے آنے سے بھی اس کے اندر تاخیر ہوئی. تو اگر آپ کل جمع خرچ بھی کریں تو جون کے مہینے کے اندر عید کے بعد کا جو ہے عرصہ ہے, تو یہ شاید وقت کی کمی کا بھی یہ چیز شکار رہی ہو. ہمیں تو کوشش کرنی چاہیے ہر کوئی اس کے اندر آ جائے, کیونکہ بے نامی قانون جو ہے اس کے اندر سزائیں بڑی سخت ہیں, اور آپ کو بھی جو ہے آپ بڑی لمبی آپ کو دیکھیں, یہ ابھی آپ بات بھی کر رہے تھے, یہ نہیں ہے کہ آپ نے کہا بے نامی ہے اور سب اثاثہ آپ کے پاس آ گیا اور اللہ اللہ خیر صلی اللہ. ایک بہت بڑا سلسلہ ہے جس کے تحت آپ نے نوٹس دینا ہے, اس نوٹس کی کو چیلنج کیا جائے گا, اس کے بعد پروسیڈنگز ہوں گی, اور پھر اس کے بعد جا کر ایک اپیلیٹ فورم ہے, دوسرا اپیلیٹ فورم ہے, پھر ٹرائل کورٹ ہے, ٹرائل کورٹ کے بعد ہائی کورٹ اینڈ سپریم کورٹ. یہ بڑا لمبا طریقہ, تو آپ کے لیے بھی جو ہے آسانی ہے, یعنی اگر آپ پکڑیں گے تو قانون کے تحت پکڑیں گے نا. اگر کوئی بے نامی ہے اس کے خلاف قانونی چارہ جائی ہوگی تب جا کر اس کو سزا ملے گی. اچھا, اب یہ 2,000 ارب جو ہیں یہ ہماری جی ڈی پی کا جو 30 جون کو ختم ہو رہی ہے وہ تقریباً 5% آ رہا ہے. اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں یہ اچھی بات ہے کہ آپ ذرا اب یہ بتائیں نا, یعنی کہ وہ جو 2,500 کے اثاثے آئے پچھلی دفعہ, اور وہ تو اس وقت جی ڈی پی ہماری کم تھی پچھلے سال, تو وہ تو تقریباً 6% 7% آف جی ڈی پی رہا ہے. تو اس کے آنے کے بعد ٹیکس وصولیوں میں کیوں کمی ہوئی ہے؟
टैक्स वसूलियां जो है नेगेटिव रही हैं इस साल। 2% का टैक्स जो है वो कम हुआ है। तो जरा ये थोड़ा सा जो है कोई एफबीआर के जो अकाबरीन हैं वो आज तो एफबीआर के लोग बहुत ज्यादा मसरूफ रहे, उनसे यकीनन हम पूछेंगे। डॉक्टर साहब एक चीज मैं आपसे और हाँ बिल्कुल आपसे जानना चाहूंगा कि एज ए होल पिछले 12 महीने के अंदर इस कौम ने 2 एमनेस्टी जो है वो उनको पेश की गई, और इन दोनों एमनेस्टीज के अंदर अगर आप बात करें तो 2,03,100 यानी 2 लाख से ऊपर जो है वो लोगों ने अपने आप को रजिस्टर किया। फिर साथ ही साथ 4,500 अरब की मालियत के असास से जो है वो डिक्लेयर हुए, और नेशनल किटी में 184 अरब के करीब जो है वो टैक्स आया। तो ये तो फिर सर्व किया, दोनों स्कीमों को अगर मिलाएं तो कुछ फर्क तो पड़ा है सर। हजरत ये तो एक वन ऑफ है ना। मैं ये कह रहा हूं कि ये इससे ब्रॉड बेसिंग कहां हुई है। यानी इस साल इनकम टैक्स गिरा है, जिसमें आप ये भी डाल 60 बिलियन भी डाल लें इसके अंदर, सही 60 बिलियन भी डाल लें तो ये 3800 अरब रुपए के करीब पहुंच रहा है सारा का सारा। 3800 अरब रुपए जो है वो पिछले साल 3870 के करीब हमने रिसीव किए थे। तो हमारी तो नेगेटिव ग्रोथ है रेवेन्यूज के अंदर। ठीक है, तो ये ब्रॉडनिंग नहीं हो रही, वसत नहीं आ रही हमारे टैक्स बेस के अंदर, टैक्स बेस में वसत नहीं आ रही। शकील रहमान साहब आपसे मैं पहले बात करना चाहूंगा, किस तरह से आपने देखा इस स्कीम को, और पिछले 2 स्कीम्स मिला के भी हम देख रहे हैं कि जो हमारा ब्रॉड बेस नहीं हो पा रहा टैक्स रेवेन्यू साइड के ऊपर, क्या कहेंगे सर? देखिए स्कीम के थ्रू तो रेवेन्यू जनरेट करना, स्कीम के थ्रू तो रेवेन्यू जनरेट करना गवर्नमेंट का आइडिया ही नहीं था। वो ये कहते थे हम ज़्यादा से ज़्यादा लाना चाहते हैं टैक्स नाइट में। ठीक, ये बात बिल्कुल ठीक है। अब अभी तक ये पिक्चर क्लियर नहीं हो रही है। 1,20,000 की फिगर तो गई है, लेकिन फिर फाइलर कितने हैं, नॉन फाइलर कितने हैं? वो कहा ना मेरे ख्याल से 40,000 के करीब उन्होंने कहा। अभी तोला साहब से जो बात हो रही थी खाली, अब फिगर बताइए, मैंने नहीं सुनी। अच्छा नहीं बात हो रही थी। अब फाइलर का उन्होंने अभी क्लियर नहीं थे, उन्होंने कहा गालिबन बताया, गालिबन बताया। ठीक, हाँ। क्या बताया, कितने फाइलर से? 40,000 और 80,000 नॉन फाइलर। तो बेसिकली देखा जाए तो 80,000 में नए टैक्स पेयर मिले। प्रिसाइज नहीं करते क्योंकि ज़ाहिर है कि वो बात उनकी तकरीबन ठीक है ना। अब असल मसला क्या है कि आप ये बेनामी जितने भी हैं उनको आपने सही कर दिया, लीगलाइज कर दिया, डॉक्यूमेंटेड कर दिया। अब इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी? जो लोग बिजनेस करेंगे कौन करेगा इम्प्लीमेंट? आपका सिस्टम, क्या सिस्टम की करप्शन खत्म कर दी? उस तरफ कोई कदम उठाया? ये प्रॉब्लम है। यानी ये आम कारोबारी का, जो हम चैम्बर में बैठते हैं ना, आप यकीन कीजिए, देखिए चैम्बर में 20-22 हजार मेंबर हैं, कोई भी नॉन फाइलर नहीं है, हो ही नहीं सकता नॉन फाइलर। सकता। हर साल उसको रिन्यूअल के लिए जमा कराना होता है अपना NTN, दैट मीन्स ही इज फाइलर। क्लियर हो गई। सिराज तेली साहब लीडर जो है हमारे, वो कहते हैं कि डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी लाजमी है इस मुल्क के लिए। अगर पूरी इकोनॉमी डॉक्यूमेंटेड नहीं होगी, कम से कम 80% तो होनी चाहिए ना, अगर नहीं होगी तो मुल्क कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता, ये बात तय है। अब मसला ये आता है कि अगर आप सिस्टम को ठीक नहीं करेंगे, और आज भी ये होगा कि वो जिसने डिक्लेयर नहीं किए वो किसी के पास फिगर्स आएंगी, वो उसके पास पर्सनली जाएगा, जाके वो कहेगा जी आपके इस अकाउंट में ये है, यहाँ पे ये चीज मौजूद है, ये जायदाद मौजूद है, आपने डिक्लेयर नहीं की। अब वो घबराएगा। उसके बाद क्या होगा? उसके बाद जो जाएगा उसको डिपेंडिंग ऑन दी वॉल्यूम, ठीक, लाख, 10 लाख, 50 लाख करोड़ रिश्वत मिल जाएगी। ठीक है, वो आपका वहां चला गया। ठीक, जब तक आप सिस्टम को दुरुस्त नहीं करेंगे, जब तक ये करप्शन को किसी लेवल पे चेक नहीं करेंगे, ये कभी भी डॉक्यूमेंटेड नहीं कर सकते। ठीक है, सुबानी साहब। आई थिंक मेरा अपना ये व्यू है कि ये जो एमनेस्टी है वो यूनिक रही है एज कम्पेयर टू पुरानी एमनेस्टी के। इस एमनेस्टी के अंदर, और जिस तरह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का इसके ऊपर पैशन रहा, ही हैज कम 4 or 5 टाइम्स ऑन टेलीविजन सेइंग कि इसको हम कामयाब बनाएं। बात ये है कि नंबर्स जो हैं, जाहिर है कि चूंकि ये बहुत कम टाइम मिला, रमज़ान बीच में था, उसके बाद छुट्टियां थी, ईद की थी, 20 दिन मिला, और एक ऑलरेडी एमनेस्टी आई हुई थी, तकरीबन लास्ट ईयर थी है। तो आई थिंक नंबर, जैसा आपने कहा, नंबर पे जोर नहीं है, लोगों को डॉक्यूमेंटेशन की तरफ आना है। मेरा अपना ये व्यू है कि जितना मुझे लोगों ने जो है पाकिस्तान से बाहर और पाकिस्तान से जो है, जो नॉर्मल भी था, जिनका कोई चोरी भी नहीं थी, वो सबको इस बारे में ये फिक्र थी कि ये अब नया सिस्टम है जिसके तहत उनको अपने आप को सही करना है। आई थिंक ये चीजें जो है, ये एक स्टार्ट है, ये एपिटाइजर है कि तमाम लोग इस वक्त सोच रहे हैं कि हम बिजनेस के तरीके को सही करें ताकि हम डॉक्यूमेंटेशन की तरफ आएं, और स्लोली एंड ग्रेजुअली जब ये डॉक्यूमेंटेशन की तरफ आएंगे
تو لامولا لوگ زیادہ سے زیادہ ٹیکس ڈیٹ میں آئیں گے, اور جو گورنمنٹ کا ریونیو انہوں نے بہت ایگریسو ریونیو بتایا کہ 5.5 ٹریلین کلیکٹ کریں گے, بہت ایگریسو ہے, جس طرح کا اس دفعہ بہت زیادہ کم ہوا, اور اگر ایمنسٹی کو اگر پیسے آئیں تو اس وجہ سے یہ بوسٹ ہوا. لیکن مائی پرسنل ویو از دیٹ لوگوں کا اس طرف سوچنا, آج ہی میں ابھی ایک میٹنگ میں جا کر آیا کمپنی کا, تو انہوں نے انسٹرکشن دے دی ہے سارے امپلائیز کو, ظاہر امپلائیز جو ہے ان کا سیلری سے ٹیکس کٹتا ہے, انہوں نے انسٹرکشن دی ہے کہ آپ کو لامولا ہر ایک کو جو ہے نا اپنی ریٹرن فائل کرنی ہے. تو یہ کلچر جو ہے وہ آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوگا. جہاں تک ہمارے یہ بات کی کہ یہ کرپشن کا سسٹم ختم ہوگا, تو آئی تھنک کہ انفارچونیٹلی 70 سال سے چل رہا ہے کہ ہم ٹیکس نیٹ بڑھانے کی بات کر رہے ہیں, کچھ نہیں ہو رہا ہے. بٹ میرا اپنا ویو ہے کہ یہ ایک پازیٹیو قدم ہے, لوگوں کو, ہر بندے کو اپنی فکر ہو رہی ہے کہ میں نے تو کبھی ریٹرن فائل نہیں کی ہے. تو میں نے کہا جو چور لوگ نہیں ہیں, جو سسٹم کے تحت جن کی جو انہوں نے مس کیا ہے, ان کو ایشو نہیں ہے, لوگ اپنے آپ کو صحیح کر لیں گے. تو آئی پرسنلی فیل کہ یہ ایک پازیٹیو ہے, اینڈ آگے جا کے ہمارے ٹیکس ریونیوز میں بہت اضافہ ہوگا کہ جو لوگ سسٹم میں ٹیکس فائل ریٹرن فائل کریں گے. پرووائڈڈ شکیل صاحب کا جو ایک ان کے تحفظات کہ اس وقت جو امپلیمنٹیشن اس کی کس طریقے سے ہوگی, اور کیا اس ڈر کے ماحول میں کوئی نئی ایک ونڈو در ونڈو تو نہیں کھل جائیں گی کرپشن کے حوالے سے, جس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے اوپر ڈاکٹر وقار مسعود صاحب آپ کا میں ویو چاہوں گا, لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک. جی ڈاکٹر وقار مسعود صاحب, لوگوں کو ڈر لگ رہا ہے کہ اب ہونے کیا جا رہا ہے, اور جو ہوگا جس طرح سے ہوگا, کوئی خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے مس یوز تو نہیں ہوگا اس میں کچھ؟ دیکھیے یہ بڑے نازک مراحل ہیں. ہمیں یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہمارے لوگ اعتماد کے ساتھ کام کریں, ہمارے لوگوں میں حوصلہ ہو, اور وہ لوگ جن کو موقع دیا جانا چاہیے تھا دے دیا گیا ہے. گو کہ میں سمجھتا ہوں اس میں گنجائش ہونی چاہیے تھی, اس میں مزید توسیع کی گنجائش ہونی چاہیے تھی. کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو وہ کر دیں, لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی سے ہوتا بھی یہ ہے کہ آپ توسیع بھی دے دیں تو بالکل آخر وقت میں ہی آن کے ہمارے لوگ کرتے ہیں. تو لہٰذا یہاں دو رائے ہو سکتی ہیں کہ توسیع دی جانی چاہیے تھی, نہیں. اب جو اگلا مرحلہ ہوگا, میں آپ سے کہہ رہا ہوں, دیکھیں قانون کے مطابق ہوگا, قانون کی تشہیر ہونی چاہیے, اور بڑے بڑے کیسز جو ہیں اس سے جو ہے یہ ثابت کیا جا سکتا ہے کہ مطلب جو ہے کسی کو کوئی تخفیف نہیں ہوگی کسی کے معاملے میں, اور ہر کسی سے یکساں سلوک ہوگا. لیکن کیونکہ قانون کے تحت ہے تو آپ کو نوٹس دینے ہوں گے, پھر اس کے بعد جو ہے کارروائیاں ہوں گی, انہیں اپنی صفائی کا موقع ہوگا, وہ اپنا دفاع پیش کریں گے, عدالتوں کے اندر جائے گا. یہ کوئی صرف FBR کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ کسی سے کہے کہ یہ آپ کی بے نامی پراپرٹی ہو میں نے ضبط کر لی ہے. ایک پورا طویل سلسلہ ہے جس کے ذریعے سے آپ کو گزرنا ہوگا اس سے پہلے کہ یہ بحق کے سرکار جو ہے یہ چیزیں. اور آج بھی سر آج بھی جو کنفسکیٹ ہوئی ہے وہ پراپرٹیز, وہ ساری ایک ڈیو پروسیس کے بات ہوئی ہے, پوری کورٹ آف لا میں ساری چیزیں چل رہی تھیں. جہاں تک آپ نے توسیع کی بات کی تو اب ظاہر ہے کہ IMF کا بڑا پریشر تھا, اس کے رہتے اس کے پروگرام میں جاتے ہوئے. IMF کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, میں آپ سے عرض کر دوں بہت مطلب میری سوچی سمجھی رائے ہے. IMF کا ان چیزوں سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا. IMF کا پرچہ ہمارے سامنے کل پرسوں آ جائے گا, وہاں تو لکھا ہوگا کہ جی ہم نے ان سے کہا کہ یہ کام نہ کرا کریں, وہ خاموشی اختیار کرتے ہیں, اس سے IMF کا کوئی تعلق نہیں. اچھا چلیں, اچھا وہ کلیئر ہوا, ورنہ ایک پرسیپشن یہ کہ IMF پروگرام کی وجہ سے جو ہے ہم اس کو ان کی ریزیڈنٹ ریپ نے ایک بیان دے دیا جس کی وجہ سے یہ بات جڑ پکڑ گئی. انہیں یہ بیان نہیں دینا چاہیے تھا. ٹھیک. شکیل صاحب اب آ جائیں اور چیزوں کی طرف. بجٹ کے بعد آج ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں جو آپ کا انڈسٹریل سیکٹر ہے آج بڑی اسٹرائک کی طرف بھی ہیں, بہت لوگ پریشان بھی ہیں, فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں. جو ٹی وی جس طریقے سے دکھا رہا ہے, حقیقت کیا ہے پہلے تو یہ بتائیے گا. دیکھیے میرے پاس جو انفارمیشن ہے چیمبر کی, ہاں ظاہر ہے کہ سب سے بڑا پلیٹ فارم ہے, اور کراچی کا, پاکستان کا سب سے بڑا چیمبر ہے. ہمارے پاس یہ انفارمیشن ہے کہ ایکسپورٹ پروسیسنگ یونٹ جو ہے نا وہ تقریباً کلوجر کی طرف ہیں.
क्योंकि वो समझते हैं कि उनके पास लिक्विडिटी है ही नहीं कि वो 17% दे सकें, बिकॉज दैट विल टेक एटलीस्ट 3 months टाइम। अगर गवर्नमेंट ने अपना वादा पूरा कर दिया और रिफंड टाइमली हो गया तब भी 60 से 70 डेज लग जाएंगे। अच्छा, स्पीडी भी अगर करें तो 60 से 70 डेज। जीडी पे कहते हैं ना, गवर्नमेंट ये कह रही है हम जीडी लेवल के ऊपर जब आप बैंक में सबमिट करेंगे हम आपको सफिशिएंट आपका जो है पोर्शन विच विल बी 70-80% आपको वापस मिल जाएगा। दैट विल बी फास्टेस्ट भी होगा तो 60 days to 90 days। अच्छा, लोगों को सबसे पहले ट्रस्ट ही नहीं है। क्यों ट्रस्ट नहीं है कि पिछला उनका जो रुका हुआ है ना बैकलॉग है, यानी एक्सपोर्टर्स का तो 51 बिलियन था, कुछ था, टोटल मिला के 200 बिलियन है। अभी आप ये देखें कि इस वक्त जो सूरत हाल मार्केट्स की है, सन्नाटा छाया हुआ है। किसी भी मुल्क के लिए एसएमईज जो है बैकबोन होती हैं, ये तो सब मानते हैं ना इंटरनेशनली कि बैकबोन होती हैं एसएमईज। अगर एसएमईज हर्ट होंगी तो आप अपनी बैकबोन को नुकसान पहुंचा रहे हैं। अच्छा, ये बिल्कुल तय है बात कि डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी होनी चाहिए, ये तो कोई सरपैरी नहीं है इस बात का। और मैं ये कहता हूं कि जो फाइलर है उनको भी 100% अपने आप को बिल्कुल ठीक कर लेना चाहिए कि वो 100% टैक्स दे रहे हो। भाई दैट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ दिस कंट्री। इस कंट्री ने हम यहाँ पैदा हुए हैं, हम यहाँ पले बढ़े हैं, इसने हमें इज्जत दी है, ठीक है। तो इसको देखते हुए अब सिर्फ प्रॉब्लम जो आ रही है, लोग डर रहे हैं सिस्टम से, बेइंतहा डरे हुए सिस्टम से। क्यों? कि जो रजिस्टर्ड है उनका हशर देखते हैं। रोज हमारे पास केसेस आते हैं। एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ, अगर 2 मिनट है आपके पास तो। मैं क्योंकि सब कमेटी जनरल सेल्स टैक्स और एसआरबी सेमिनरी बोर्ड का चेयरमैन हूँ, मेरे पास एक केस आया। वो केस ये था कि फैसलाबाद में बायर्स को, एक बायर था जहाँ से 20-22 यहाँ पे इंपोर्टर जो थे केमिकल के, उन्होंने सप्लाई किया 2014, 15, 16। ये मेरे पास केस मौजूद है, ठीक है। और वो कंपनी दिसंबर 2018 में नॉन फाइलर हो गई, ब्लैक लिस्ट हो गई, ठीक है। इनके बाद नोटिस आया कि आपने इनको सप्लाई किया। इन्होंने कहा हमने जब सप्लाई किया था जब वो एक्टिव था, सही, वो कंपनी एक्टिव थी और पेमेंट सारी प्योर या चेक से आई है, कोई कैश नहीं है, ठीक। तो आप हमें कैसे कह सकते हैं? आप मालूम है क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। अगले दिन यानी अगले हफ्ते में एफआईआर कट गई सबकी, सबने पंजाब हाई कोर्ट से जमानतें कराई हैं। अब मुझे ये बताइए इस एनवायरनमेंट में क्या करेंगे वो? ठीक है, सुभानी साहब। आई थिंक जिन इंसिडेंट्स का आपने मेंशन किया है, अनफॉर्चुनेटली इवन मल्टीनेशनल कंपनीज की, इनफैक्ट मुझे भी जो है जब मैं हपको का सीईओ था तो टैक्स का एक डिस्प्यूट चल रहा था और तकरीबन 3.8 बिलियन का डिस्प्यूट चल रहा था। और मेरी भी जो है ना, हमारा बैंक अकाउंट जो है 4 महीने बंद रहा, हपको की बात कर रहा हूं मैं। अच्छा। और मैं डॉक्टर वकार मसूद साहब भी मौजूद है वहां पे, तो बड़ा मुश्किल होती है। लेकिन बात यह है कि हमने इसी मुल्क में रहना है और इसी मुल्क में हम आगे बढ़ना है। जिन लोगों ने भी पैसे कमाए हैं वो यहीं से कमाए हैं और हमें इस कंट्री के लिए ही आगे बढ़ना है। वो जो कंड्यूसिव माहौल होता है इन्वेस्टमेंट के लिए, इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए, असल चीज तो हुकूमत का ये है कि हुकूमत ठीक है आवाम से कुर्बानी मांग रहे हैं, लेकिन वो कंड्यूसिव माहौल को मैं ये ऐड करता हूं कि ठीक है जो भी माजी में जो बातें कही हैं ये दोनों मिलजुल के होता है। अनफॉर्चुनेटली हमारे जो इंडस्ट्री माजी की नहीं, वो अभी की बात कर रहा हूं। मैं बात कर रहा हूं कि इंडस्ट्री के लोगों भी, उनका भी अपना वे है चलाने का, वो भी कोशिश करते हैं कहीं ना कहीं जो है टैक्स के अंदर वो कोई ना कोई जो है ना कोई चीज करे। नहीं, आई थिंक वो हम अगर जहन में बना लेना तो हमें बात नहीं बनती है। थोड़ी सी कंप्लीट कर लूं बात। तो हमें अब जो कुछ भी माजी में चीजें हो गई उसमें हर बंदे की अपनी अपनी व्यू है। एफवीआर गवर्नमेंट का अलग व्यू होगा, बिजनेसमैन का अलग व्यू होगा। मैं चूंकि ओवरऑल एक प्रोफेशनल हूं, मेरा ये व्यू है कि हमने अपना सबने रोल सही करना है। एफबीआर और जितने भी इदारे हैं उन्होंने भी अपना क्लियर रोल प्ले करना है। इस तरीके से लेकिन सर ये तो पॉलिसी मैटर्स आ गए ना, को भी अपना रोल प्ले करना है। किसी ने वॉलंटरीली नहीं, ये तो पॉलिसी मैटर्स आ गए फिर गवर्नमेंट की तरफ। जी डॉक्टर वकार मसूद साहब, क्या माहिराना राय आप देंगे अपने तजर्बे के हवाले से? ये जो इश्यूज इस तरीके से हैं क्योंकि ये पॉलिसी मैटर्स की तरफ हैं, ये रज़ाकाराना सही होने वाली चीजें नहीं है शायद। अच्छा, ये गुफ्तगू तो हम कर रहे हैं और मैं अपने साथियों से मुत्तफिक भी हूँ। मैं तो चाहता हूँ कि हुकूमत और बिज़नेस के दरमियान में दोस्ताना माहौल हो और वो एक दूसरे की बातों को समझें, ना कि उनके दरमियान में तहरीब हो और वो एक दूसरे के सामने सफारा हो। ये बातें खबरें आ रही हैं, जैसा आपने कहा इमरान साहब के लोग तैयारी कर रहे हैं हड़तालों की,
تو اس کو دیکھتے ہیں. حکومت یقیناً میں توقع رکھتا ہوں کہ اس کو دیکھے گی. جو چیز میں ذرا اور ایک اہم خبر کی طرف آتا ہوں عمران صاحب, آج یہ آیا ہے کہ پچھلے سال یعنی کہ جو 30 جون کو سال گزرا ہے فسکل ایئر, اس میں پیٹرولیم ڈیمانڈ 25% کم ہوئی ہے. ٹھیک. اب پیٹرولیم جو ہے وہ ہماری معیشت کا, کسی بھی معیشت کا, آپ کو پتا ہے ریڑھ کی ہڈی ہے اور اصل مطلب انجن ہے جس سے یہ چل رہا ہے. تو اس اور یہ جو ہم نے اس وقت پچھلے سال 3.3% کی گروتھ, گو کے ٹارگٹ 6.2 کا تھا, اس کو بھی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی زیادہ ہے اور اس سے بھی کم ہوگا. اور ورلڈ بینک اور IMF اور ADB نے کم کہا تھا کہ یہ شاید 3 سے کم 2.9 یا 2.7 ہوگا. اب یہ جو نمبر آیا ہے, یہ ایک اعداد و شمار جو ہے وہ اپنے اندر بے شمار کہانیاں لیا ہوا ہے کہ ہم کتنی بری صورتحال سے گزر رہے ہیں. اب اس سلو ڈاؤن کے اندر اگر خدا نہ خواستہ ٹیکس کے حوالے سے, FDR کے حوالے سے, حکومت صنعتی تعلقات, بزنس کے ساتھ, کاروبار کے ساتھ تعلقات, اگر ان میں الجھاؤ ہوا تو آپ بتائیے, ہم نے تو ہمالیہ جیسا ٹیکس کا ٹارگٹ رکھا ہوا ہے, اسے کیسے حاصل کریں گے؟ دیکھیں ٹیکس تو اسی وقت کیا جائے گا نا جب کچھ پیدا ہوگا, اور اگر پیدا ہونے کے امکانات کم ہو رہے ہیں تو آپ مشکل میں ہوں گے. میں اس پہ ایڈ کروں گا وقار صاحب, بالکل سب سے بڑا جو خطرناک بات یہ ہے کہ اس پروڈکٹ کے اندر فیصد جو ہے وہ ڈیزل کی جو ہے آپ کی جو ہے نا آپ کی سیل کم ہوئی ہے, جو بہت بڑا کوشچن مارک ہے. ڈیزل کی سیل کم ہوئی, اس کا مطلب مینوفیکچرنگ کا جو پہیہ ہے نا وہ نیگیٹو چلا گیا. روڈوں کے اوپر ٹرک نہیں چل رہے ہیں. اس میں وہ کہتے ہیں کہ ایرانین سمگلنگ کا بھی تھوڑا ہاتھ ہے, لیکن ڈیزل کی سیل 20% کم ہونا وہ بہت بڑا جو ہے کوشچن مارک ہے. اینڈ آئی تھنک اس کے ہمیں فوراً جو ایکشن لینے چاہیے اس کو ہمیں لینا چاہیے, تاکہ جو ہے نا یہ ملک کا جو پہیہ ہے GDP جو ہے نا 2.4 پہ بھی نہیں آئیں گے اگر ہم کوئی ایکشن. سبحانی صاحب ایسے اس میں تو پھر کیا پرائرٹیز کیا ہونی چاہیے؟ ظاہر ہے کہ آپ نے ایک جو بات کی کہ 20% اگر ڈیمانڈ کم ہوئی, 25% پیٹرولیم پروڈکٹس کی ڈیمانڈ کم ہوئی, تو وہاں پر انڈسٹریلائزیشن اور انڈسٹری جس طریقے سے پریشانی کا شکار ہے یہ ریفلیکٹ ہو رہا ہے. آپ کی اکانومی ایکسپینڈ نہیں کرے گی تو اب آپ ٹیکسز کہاں سے جمع کریں گے, آپ لے کے کیسے چلیں گے؟ اب کیا ترجیحات ہونی چاہیے, ہونا کیا چاہیے اب یہاں پہ ظفر صاحب؟ جی میرا خیال ہے کہ دیکھیں ایک جو ٹیکس کا مرحلہ, ایمنسٹی کا مرحلہ, آپ کا IMF چیزیں, ساری چیزیں جو ہے نا اب پلیس آ گئی ہیں. اب جو ہے اب جو بزنس مین کے ساتھ جو ایشوز ہیں, آپ کے ایشوز تو سر ہر ایک کو ہی پتا ہے, ایشوز تو ہم بولتے رہتے ہیں. اب جو ہے وہ ایک کلیئرلی جو ہے نا جو چیزیں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو کم کرنے کے لیے, جو بزنس کے اندر جو آپ کو مرحلے سٹیجز جو ہوتے ہیں, ایک ایک چیز کے اوپر آپ کو 40-50 مرحلے پہ ہوتے ہیں, 50 ایجنسیاں ہوتی ہیں جہاں پہ بزنس مین کو ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں جس پہ کام تو ہو رہا ہے, بٹ 4-5 سال سے ہم کام سن رہے ہیں, وہ چیزیں ایک اینڈ پہ نہیں آ رہی ہے. IMF سب چیزیں سائٹ پہ ہو گئی ہے. اب جو ساری پرائورٹی گورنمنٹ کی ہونا چاہیے, 5.5 ٹریلین کا بجٹ بھی ہے, ان چیزوں کو کرنے کے لیے بزنس مین کی کاسٹ بڑھ رہی ہے. آپ نے بزنس کرنا ہے تو گورنمنٹ جو ہے وہ کلیئر کٹ جو ہے اپنی ٹیم کے ساتھ اور جو بھی آپ کے ٹریڈ باڈیز ہیں, جو بھی آپ کے وہ ہیں, ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان کو ایشو ریزالو کریں تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. بیکاز ٹیکس ایمنسٹی کے بعد جب تک ہم ٹیکس ریونیو نہیں کمائیں گے, ہم آگے کس طرح بڑھیں گے؟ ٹھیک ہے شکیل صاحب, ٹائٹ مانیٹری پالیسی سائٹ پہ اگر آپ دیکھیں مانیٹری آپریشنز میں اور ہائر انٹرسٹ ریٹ سینیریو میں کس طریقے سے ممکن ہے کہ حکومت جو ہے وہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جو ہے اس کو کم کر پائے گی؟ ایک سوال آپ سے بنیادی, لیکن ایک چھوٹے سے بریک کی کال ہے یہاں پہ نہ, ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. جی شکیل صاحب, ہائر انٹرسٹ ریٹ سینیریو میں کیسے ممکن ہوگا؟ دیکھیے اس سے پہلے میں آپ سے ایک بات کروں گا کہ جب تک سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا نا, کوئی بھی چیز ٹھیک نہیں ہوگی. اب بڑی دلچسپ بات بتاتا ہوں, نومبر 2017 دیٹ واز دا لاسٹ ڈے کہ جب کوئی چھالیہ کا کنٹینر امپورٹ ہوا تھا. ساری اسمگل چھالیاں بک رہی ہے پورے پاکستان میں اس وقت کوئی بھی ایک چھالیہ کا کنٹینر نہیں ہے جو امپورٹ ہو کے آیا ہو اور ایزیلی اویلیبل ہے. آپ بتائیے کیا سسٹم کو نہیں معلوم کہ چھالیاں امپورٹ ہی نہیں ہو رہی؟ تو یہ کیا ہے, یہ ملک کیسا ہے؟ آپ ہیلتھ کے لیے آپ کہتے ہیں ہاسپٹل بنیں گے, ہیلتھ کے لیے آپ کہتے ہیں اربوں روپے چاہیے ہمیں, ہم فیسلٹیز بنائیں گے. آپ ایک گٹکا نہیں ختم کر سک رہے,
जो कैंसर का बाइस है, जो कैंसर होना ही होना है, जो गुटखा खाते हैं 80% कैंसर होना ही होना है। कोई फैक्ट्री ऐसी नहीं है कि जिसमें गुटखा खाने वाली लेबर ना हो। अगर आप उसको गुटखा खाने देंगे वो काम नहीं करेगी। अगर आप ये अलाउ करते हैं कि यहाँ नहीं खाओ, तो वो जाती है वक्फा लेके बाहर और वहां पे गुटखा खा के आती है। ठीक, डॉक्टर साहब बात फिर गवर्नेंस सर्वेलेंस की हो गई, सिस्टम के सही होने की हो गई। डॉक्टर साहब जी बिल्कुल। देखिए, बार बार मैं ये कहता हूँ कि एतमाद पैदा करना होगा, और एतमाद सिर्फ उसी सूरत में पैदा होगा जब सिस्टम जैसी प्रिडिक्टेबिलिटी हो, किसी को मालूम है कि मेरे साथ क्या होने वाला है। और अगर यहाँ पर जैसा शकील साहब ने फरमाया कि नवंबर 2017 से चालिया जो है वो इस मुल्क में एक कंटेनर नहीं आया, लेकिन सारे मुल्क में जो है उसकी फराहमी जो है वो देखी जा सकती है। इन हालात के अंदर आप देखिए ना कि ये आप कैसे कोई रिजीम बनाएंगे, कैसे लोगों को एतमाद होगा कि मैं कानून के तहत और कायदे ज़ाब्ते के तहत जो है मार्केट में कर रहा हूँ। ये ऐसे मामलात हैं जिसमें लोगों का एतमाद नहीं बढ़ेगा, और समझेंगे लोग कि भाई आने दो ना इनको, जो है कौन कौन आएगा निशानदेही करने की, तो चंद चीदा आपने ली हैं। लेकिन मतलब जब वो एक गैर मारूफ लोगों में जाएगा तो वहां पे खुदा न खास्ता सौदे अगर होने लगे तो लोगों का एतबार टूट जाएगा ना। तो देखिए, ये तसव्वुर करना कि सारी खराबी टैक्स गुजार के साथ थी और टैक्स लेने वाला जो है उसके यहाँ तमाम हालात और मामलात दुरुस्त हैं, ये सही नहीं होगा। हमें बहुत बड़ी इस्लाह करनी होगी अपने अंदर, अपने इदारों के अंदर, अपने कानून में कि उसके निफाज की जो मशीनरी है उसके अंदर, ताकि फिर जो है लोग कहें कि यार अब वो मेरे साथ मामला वही होगा जो किताब में लिखा हुआ है, कोई और चीज बीच में नहीं आएगी। लेकिन ये एक तवील सबर आजमा सिलसिला है जो बड़ी देर में कायम होगा। कल आपको देखिए, ये वही लोग हैं नए पाकिस्तान के जो पुराने पाकिस्तान में भी थे कि आराम से तो नहीं बदलेंगे। इनके बदलने के लिए एक बड़ा जो है सिलसिला तंजीम का और इस्लाह का जो है वो शुरू करना पड़ेगा, जिसके बाद मतलब जो है आप ये फिर एतमाद पैदा होगा कि नहीं जी चीजें जो हैं उसी हिसाब से हो रही हैं जैसी किताब में लिखी हुई है। ठीक है, नए पाकिस्तान में भी वही लोग हैं जो पाकिस्तान में थे, और जाहिर है कि इस निजाम को तब्दील करने में सबसे बड़ी रुकावट भी उन्हीं की तरफ से आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर वक़ार मसूद खान साहब, आप इस्लामाबाद स्टूडियो में से हमारे साथ मौजूद थे। जी शकील साहब, आपने फरमाया कि जो काइबोर रेट बढ़ रहा है, इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है, मैं तो बिल्कुल इनके मुकाबले में बिल्कुल समझिए आप अनपढ़ हूं इनके मुकाबले में, जाहिर सी बात है। नहीं, ऑफ कोर्स बात यह है कि कोई मुल्क भी 15% काइबोर के साथ तरक्की कर सकता है या 12% के साथ तरक्की कर सकता है। अच्छा, आपके मुल्क की टोटल इंपोर्ट बेस्ड इकॉनमी है $160 का, 160 रुपए का डॉलर। आप मुझे बताइए, टेक्सटाइल मिल भी कॉटन आपके पैदा होती है, 20% कॉटन आपको इंपोर्ट करनी पड़ती है आज तक। ठीक, सारी मशीनें, सारे पार्ट्स इंपोर्ट होते हैं, कहां से सर्वाइवल होगा? उधर दूसरा आपने काइबोर की क्या रेट कर दी। अच्छा, आपके एक और बात है, एक्सपोर्टर्स आपको डॉलर अर्न करके देते हैं, दैट इज वेरी गुड, लेकिन आपको टैक्सेस लोकल इंडस्ट्री देती है। ऐसे ही है ना? सही। एक्सपोर्टर जो है क्या 1% टैक्स दे के खत्म हो गया, राइट? सेल्स टैक्स आपने लगाया है तो आप कहते हैं वापस होगा, चलिए मान लेते हैं वापस होगा, लेकिन लोकल इंडस्ट्री जो है वो आपको दे रही है सारे टैक्सेस और सेल्स टैक्स। आप गैस के रेट आपने 70% बढ़ा दिए, 70-75% का इम्पैक्ट आ गया। असद उमर साहब के जमाने में बढ़े और अब बढ़ गए, सेकंड टाइम बढ़े। बिजली के रेट भी बढ़ गए, इलेक्ट्रिक के हो गए, यकीन कीजिए कॉस्ट नहीं आ रही। और सूरत हाल ये हम बायर को पास ऑन नहीं कर पा रहे, बाउंस बैक कर जाता है। एक मेरी प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट के रेट मैंने 3 दफा बढ़ाए और 3 दफा कम किए, और मैं अपने सेल्स टीम से ये कह रहा हूं कि भाई हम फैक्ट्री बंद कर देंगे, क्योंकि हमारे लिए मुमकिन ही नहीं है। जब कॉस्ट ही नहीं आ रही तो हम कोई नुकसान के लिए तो काम नहीं कर रहे। ठीक, सुभानी साहब, धंधा वारे में नहीं आ रहा। 20 साल पहले पाकिस्तान के अंदर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो है कंट्रीब्यूशन जीडीपी में 19% था। 20 साल पहले, 15 साल पहले। इस वक्त मैन्युफैक्चरिंग का कंट्रीब्यूशन जीडीपी में एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि हम जा का रहे हैं। मतलब ये कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर अगर हमारा साथ पे आ गया है तो हमारी जो आबादी है
وہ 2.2% سرکاری نمبر ہے اور ان سرکاری 2.8% ہماری آبادی بڑھتی اس ہے. سے grow کر رہی تو ہے. یہ جو لوگ ہیں آئی بی اے کے گریجویٹ سال میں جو ہے ایم بی اے پہلے 200-300 ہوتے تھے, 600 تو ایم بی اے نکلتے ہیں. یہ صرف آئی بی اے کی بات کر رہا ہوں. تو جاب مارکیٹ پہ کتنا پریشر ہے, کہاں لوگ کہاں پہ جائیں گے؟ آئی تھنک وار فوٹنگ کے اوپر ہمیں جو لوکل مینوفیکچرنگ کے اوپر سب کو مل کے بیٹھ کے دیکھنا ہے. ہم نے اپنے ہر ایک کو اپنا ریویو دیکھنا ہے کہ ہم کس طرح کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بزنس مین کو بھی اپنا وہ دیکھنے کا ہے اور گورنمنٹ کو بھی دیکھنا ہے. امپورٹ کو اگر آپ امپورٹ کو اگر کرب کر رہے ہیں تو پھر امپورٹ سبسٹیٹیوشن کے اوپر آئیے, وہاں پہ اس کو فروغ دیجیے. امپورٹ کے اوپر تو ہمیں ایک قسم کا جو ہے نا ایک بڑا مشن کرنا چاہیے کہ ہمیں کوئی امپورٹڈ آئٹم جو پاکستان میں اویلیبل ہیں, لوگ ناشپاتی کھاتے ہیں چائنا کی, ہمیں ایک قسم کا جو ہے نا اس پہ جہاد کرنا چاہیے کہ ہم جہاد سنیں نا, آپ ابھی چھالیا کی مثال آپ نے دی. حکومت جب چاہے تو پابندی نہیں لگا سکتی کہ جناب یہ نان لگژری آئٹمز جو ہیں یا وہ WTO کے بعد کوئی ایک رجیم ہوتا ہے, لیکن یہ کہ جس کے لیے ایک لمٹ تک کر سکتے ہیں پابندی لگانے. WTO میں آپ جاتے ہیں, اینٹی ڈمپنگ کے اوپر بھی جاتے ہیں, پاکستان میں گئی ہیں لوگ. ہمیں خود دیکھیں وہ بات صحیح ہے, جہاں گورنمنٹ کا ہے ریگولیٹری ڈیوٹی بہت جگہ بڑی ہے, بٹ ہمیں خود ایز اے پرسن آلسو ہمیں جو ہے نا وہ کرنا چاہیے کہ نہیں, لیکن ریگولیٹری ڈیوٹی بڑھا کر ڈیمانڈ کنٹرول کرنے کی کوشش. دالیں آپ امپورٹ کرتے ہیں سر, ڈیپرز آپ امپورٹ کرتے ہیں, بالکل. کن کن چیزوں کو میں آپ کو دلچسپ بتاؤں, ایک ابھی میں کسی جگہ پہ مجھے لیا ہوا تھا وائس امریکہ, اور وہاں بیٹھے ہوئے تھے ایک صاحب, ان کا نام نہیں لوں گا, اور انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈالر کی ریٹ بڑھنے سے 90% کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. 90% ایسے تھے کچھ آپ اندازہ کیجئے. میں نے کہا جی 90% کو ہوگی, 10% کو نہیں ہوگی. میرا خیال آپ کی اسٹیٹمنٹ doesn't make sense basically. بھائی آپ سوچئے نا, بھائی آپ نے کیا کیا, ڈالر کی وجہ سے تیل آپ کا سارا امپورٹ ہوتا ہے, اس پہ آپ نے 17% سیس ٹیکس بھی لگا دیا. اچھا آپ کو صاف ستھرا میٹ لے لیتے تھے, جو مڈل کلاس فیملی ہے وہ بھی ان کا فروزن میٹ جو ملتا ہے کہ چلو یار صاف ستھری چکن ہوگی, اس پہ بھی آپ نے سیس ٹیکس لگا دیا کہ وہ لگژری آئٹم ہے. یار یہ عام آدمی کیا صاف ستھری چیز نہیں کھانے کا حق رکھتا؟ ایک جو مڈل کلاس فیملی ہے آپ اس کی رینج سے سب اچھی چیزیں نکال دیں گے, ظلم نہیں ہے یہ, زیادتی کی بات. میں یہ کہتا ہوں کہ اس میں میں آپ کو اپنے دل کی بات بتا رہا ہوں, 100% ڈاکومنٹڈ ہونا چاہیے. اچھا میرا اتفاق سے کام ایسا ہے کہ میرے اس کام میں ہر چیز کی رسید کٹتی ہے, ٹھیک ہے, اور میں تو آلریڈی اس میں ہوں نیٹ میں, ٹھیک. میں یہ کہتا ہوں ہر ایک کو آنا چاہیے, لیکن کیا یہی طریقہ ہے؟ بٹ ایٹ واٹ کاسٹ؟ بات یہ ہے کہ کس قیمت پہ آنا چاہیے. اچھا میں کہتا ہوں سب کو بلائیں, آپ یقین کیجئے, ان سے رائے لیں کہ یار تم بتاؤ کیا چاہتے ہو, آپ کو ریونیو جنریٹ ہونا شروع ہو جائے گا. اسٹیک ہولڈر صرف اپنی سطح سے تھوڑا نیچے آ جائیں. ایکچولی ہے کیا, پورا کارپوریٹ سیکٹر ہے, ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے, کارپوریٹ سیکٹر ویری گڈ, لیکن نیچے سطح کا جو ایس ایم ایز ہے ان کو اپنے لیں اور ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. شکیل الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے, ظفر سبحانی صاحب آپ بھی, اور ڈاکٹر وقار مسعود صاحب جو ہے اسلام آباد اسٹوڈیو سے, اس سے پہلے اشفاق اللہ نے بھی ہمیں جوائن کیا. آپ تمام حضرات کا بہت شکریہ. ناظرین انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ